मेरी जिंदगी। जानती हो जिंदगी कितनी अजीज शय है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। मगर जालिम बेवफा भी किस कदर है, किसी लम्हे अचानक दामन झटक कर चल देती है, जाने किस जानिब फिर लौट कर नहीं आती। इसके बावजूद इंसान उससे प्यार करता है। बेवफा चीजों की परस्तिश इंसान की बहुत पुरानी कमजोरी है। इसमें मुझ अकेले ही का क्या कसूर। ये जिंदगी और मौत का सिलसिला भी अजीब है। किसी जमाने में मुझे यकीन था कि मौत का अनदेखा परिंदा खुदा की मानिद आकाश के अंधेरों में बसता है और किसी अनजाने लम्हे भूखे अक्काब की तरह जिंदगी के उजाले को झपट कर ले जाता है। तब मैं मौत से बहुत डरा करता था। एक अरसे बाद मुझे एहसास हुआ कि मौत तो मेरे अंदर मौजूद है। मेरे वजूद का एक ऐसा मकान है जिसके बगैर जिंदगी का होना मुमकिन ही नहीं। हर आती सांस मेरी जिंदगी भी है और मौत भी। यूं मैं हर लम्हा मर भी रहा हूँ और जिंदा भी हूँ। हर मरता लम्हा जिंदा लम्हे को तख्लीक किए जाता है। यही जिंदगी का जिंदा पहलू है। तब मौत से मेरी दोस्ती हो गई कि हम दोनों एक दूसरे के मोहताज थे, मजबूरी की हद तक नाकाबिले जुदा। फिर तुम्हारी यादों की कायनात सर पर रखे, जब मैंने अपनी बेशतर सर्द रातें नहर के किनारे चलते चलते गुजारी, तो मैंने पहली बार जिंदगी को रींग रींग कर मरते देखा। मुझे अपने अंदर एक बहुत वसी मदफन नजर आया, जहां चंद टूटी फूटी कब्रें, कुछ कतबे और मेरी अनगिनत लाशें बेगोरो कफन बिखरी पड़ी थीं। और मैं हर लम्हे अपनी नई लाश हाथों में लिए माजी की लाश के ढेरों पर फेंक रहा था। रोती तन्हाइयों के हजूम में अपने बिछड़े आप को ढूंढते ढूंढते मुझे कई बार यूं लगा जैसे तुम्हारे बगैर जिंदगी एक तवील और बेमानी मौत है। लोग तो पागल हैं जो समझते हैं मौत का कोई वक्त मुअय्यन है और इंसान किसी खास दिन किसी खास लम्हे मरता है। उन्हें कौन समझाए कि बेचारा इंसान तो जिंदगी भर मरता रहता है। जिसे दुनिया मौत समझे बैठी है, वो तो एक ऐसा मकाम है जहां इंसान मरना बंद कर देता है, जहां मौत को भी मौत आ जाती है। लोग मौत के मरने का सोग मनाते हैं, मगर जिंदगी के मरने पर कोई नोया नहीं पड़ते, है ना दीवाने। आज सफदर आया था। हम दोनों हॉस्टल के खोखे पर बैठे रात गए तक तुम्हारे मुतालिक बातें करते रहे। पूछ रहा था हमने कब उसके घर आना है। मैंने उसे बताया कि हफ्ते में एक दिन मिलता है और दिनों के हिसाब से बुध का दिन पड़ता है। फिर पूछने लगा, तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो। मैंने कहा, हाँ बहुत, इतना कि मैं खुद भी हैरान हूँ। बस यूं समझ लो, एक इंसान से लेकर खुदा तक जितने रिश्ते हैं उन्हें 2 बार जमा कर लो, मेरा प्यार कुछ ज्यादा ही होगा। सफदर कहने लगा, मैं भी मुसर्रत से बहुत प्यार करता हूँ। मैंने पूछा, जब उसे मिलते हो तो सबसे पहले क्या करते हो। सफदर ने बताया, उसकी आंखें चूमता हूँ, फिर होंठ और फिर। मैं हंस पड़ा और कहा, हार गए सफदर, मैं तो सबसे पहले उसके पांव चूमता हूँ। वो हैरान सा होकर मेरी जानिब देखने लगा, जैसे मेरी बात का उसे यकीन ना आ रहा हो। मैंने कहा, हाँ सफदर ठीक है, प्यार तो हम दोनों ही करते हैं, बस थोड़ा सा फर्क है। तुम किसी के देवता हो और मैं पुजारी। तुम जीत चुके हो और मैं। सफदर क्या जाने, जब तुम चलते चलते रुक जाती हो तो कायनात की धड़कनें थम जाती हैं। आबशारों से फूटते गीत और झरनों का मधुर मधुर आलाप तुम्हारी ही मुतरन्नम मुस्कुराहटों की सदाए बाज़गश्त है। तुम कभी जमीन के पेट पर ठोकर मार दो तो ये गरीब भी मेरी ही तरह खलाओं में भटकती फिरे। एक जमाना था किसी के मुंह से ऐसी बातें सुनकर हंसी आ जाया करती थी। मेरा ख्याल था ये बातें महज इस्तारे हैं जिनका जिंदगी की हकीकतों के साथ कोई ताल्लुक नहीं। मैं समझता था हकीकत सभी के लिए एक ही होती है, मगर अब मुझे एहसास हुआ है कि हर फर्द की कायनात उसकी ज़ात के तहखाने से उभरती है। बहुत मुमकिन है मेरी कायनात किसी दूसरे की दुनिया से मुख्तलिफ हो। शायद सबसे बड़ी हकीकत यही है कि हकीकत एक सी नहीं होती,
ورنہ ساری دنیا کے مرد ایک ہی عورت سے پیار کیوں نہیں کرتے؟ اور پیار تو انسانوں کے درمیان باہمی رشتوں کا بہتا دریا ہے۔ ذرا سوچو تو، جب ہم پہلی بار ملے تھے ہمارا تعلق خاطر کتنا مختصر سا تھا، آج بات کہاں تک جا پہنچی ہے۔ میں نے ہر گزرتے لمحے تمہیں پہلے سے زیادہ اپنے قریب پایا ہے، اور تم نے مجھے۔ اور پھر حقیقت تنہا نہیں ہوا کرتی، یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ میں ایک چھوٹا سا انسان ہوں۔ ہم ایسے لوگوں سے مسرت کا ہر لمحہ چھین لینا اس دنیا کی بہت پرانی ریت ہے۔ اس رسم دنیا کو بدلنا بھی تو حقیقت ہے۔ اور یہ بڑے لوگ، انہیں کیا خبر پیار کیا ہے؟ ان کے سینوں میں سنگ مرمر کے احرام بنے ہیں۔ ان کے لیے عورت ربڑ کی بے جان گڑیا ہے جسے وہ کار کی فرنٹ سیٹ پر لٹکاتے ہیں، یا پھر وہ ڈرائنگ روم میں سجا نیا صوفہ ہے۔ عورت کے گوشت کو نمک مرچ لگا کر کھاتے ہیں، شراب میں سوڈے کی جگہ حل کر کے پیتے ہیں، ایک کے بعد دوسری بوتل، نئے سے نیا گوشت، اچھوتا صوفہ۔ مگر تم عورتیں بھی تو عیسیٰ کی بھیڑیں ہو، آنکھیں بند کیے بیٹھی ہو، جانے تمہیں کاروں کے اندر لٹکنے سے کیا ملتا ہے؟ جسے دیکھو وہ انسان کی بجائے بے جان گڑیا بننے کی آرزو مند ہے۔ ہو سکتا ہے تمہیں مرد جانوروں نے ذہنی طور پر مفلوج بنا رکھا ہو، مگر تم میں کوئی ایک بھی ایسی نہیں جو اس جبر کے خلاف میدان میں آئے۔ کوئی ایسی نہیں جو بوتل بننے کی بجائے انسان بننا پسند کرے۔ کوئی ایسی نہیں جو کار کی بجائے اپنی ٹانگوں پر چلنے کے لیے تیار ہو۔ دوسری جانب ہمارے دانشور حضرات ہیں جو الفاظ کے انبار تلے دبے بمشکل سانس کھینچ رہے ہیں۔ ان کی حالت سماج کے مندر میں روایات کے مقناطیسوں کے درمیان ہوا میں معلق بتوں کی سی ہے۔ سومنات کی یہ نشانیاں تمہیں دانشگاہ کے ہر کونے میں معلق نظر آئیں گی۔ رسل نے ایک مرتبہ کہا تھا، جب کسی دانشگاہ کے کونے میں مجھے کوئی نوجوان جوڑا نظر آتا ہے تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ ان کی زندگی کا سب سے زیادہ حسین وقت ہے۔ بیچارہ بوڑھا فلسفی، اور بہت سی باتوں کی طرح پیار کی دنیا کو بھی نہ سمجھ سکا۔ سچ پوچھو تو وہ خود بھی ایک بت تھا، ذرا سا غیر متوازن بت۔ پوری عمر اسے آرزو ہی رہی کہ کوئی عورت اس سے پیار کرے، مگر سوائے اپنی بیوی کے کسی عورت کا گداز سایہ اس کے جسم پر نہ پڑا۔ کوئی اسے قبر کی آغوش سے کھینچ کر واپس لائے تو میں اسے بتاؤں کہ دانشوروں کی بیمار جوانی کے جن زرد لمحات کو وہ امر کہتا پھرا، ان کی حقیقت کیا ہے؟ دور کسی کونے میں بیٹھی ہوئی یہ عجیب جنس زندگی کو خشک تصورات کے بوجھ تلے دبانے کی جستجو میں اپاہج ہوئی جاتی ہے۔ بتوں کی یہ حسین وادی نہ مرد اور نہ عورت مجسموں کا عجائب گھر ہے۔ ان میں سے ہر بت اس غلط فہمی کا شکار ہے کہ دنیا بال کھولے اس کے ایک اشارے کی منتظر بیٹھی ہے۔ عشق و محبت کی وادیاں اسی کے دم قدم سے آباد ہیں۔ بیچارے لوگ، مجھے ان سب سے نفرت ہے۔ ان شاعروں نے بادشاہوں کی مدح میں قصیدے لکھ کر الفاظ کا چہرہ مسخ کر دیا ہے۔ ادیبوں نے جھوٹے افسانے تراش تراش کر معنی کی دنیا ویران کر دی ہے۔ ان کے الفاظ و معنی کا تنگ قافیہ میرے جذبات و احساسات کا بوجھ سہارنے سے معذور ہے۔ عشق و محبت کی بے جان روایتیں میری محبت کا اظہار کرنے سے قاصر ہیں۔ الفاظ کے درمیان معنی نہیں سما پاتے، انہیں ڈھونڈنا چاہو تو وہ تمہیں الفاظ سے آگے ملیں گے۔ شاید پھر تم محسوس کر سکو کہ میرا پیار بھی روایات سے مختلف ہے اور میری نفرت بھی۔ شاید تمہیں پتہ چل جائے کہ میں ان تپتے صحراؤں میں آسمان کی جانب سر کیے صنوبر کے تنہا درخت کی مانند کھڑا ہوں۔ مجھے اپنے دل کی دھڑکنوں میں انجانی آہٹیں سنائی دیتی ہیں، کسی نئے زمانے، نئے دور کی اجنبی آوازیں، نئی محبت کے گیت۔ شاید تمہیں ان کا بھی کوئی سراغ مل جائے۔ لگتا ہے شاہدہ سے کچھ کھٹ پٹ ہو گئی ہے، اس کے بغیر اکیلے اکیلے تم کچھ آدھی سی لگتی ہو۔ میں نے آج پوچھا بھی مگر تم ہنس کر ٹال گئیں۔ بھلا اتنے اچھے لوگوں سے بھی کوئی ناراض ہوا کرتا ہے؟ ہاں سنو، پرسوں شام میٹنگ پر تم ضرور آنا، بنگلہ دیش والے مسئلے پر بحث ہوگی۔ مجھے پتا ہے تم پکی بنگلہ دیشن ہو۔ ارے بھائی لوگوں، میں بنگالیوں کا دشمن کیسے ہو سکتا ہوں؟
बल्कि ये सही वक्त है कि हम जमातियों को दबोचें। मगर मुसीबत ये है कि तुम सारे लोग मुझ पर इंतहा पसंदी का इल्ज़ाम लगा दोगे। दुनिया में, इस जिंदगी में अलगज़ कारज़ारे कायनात के किसी गोशे में इंतहा नाम की कोई शय नहीं मिलती। हम जिसे इंतहा कहते हैं या समझते हैं, वो दरअसल किसी नए मोड़ की इब्तदा होती है। मैं नए मोड़ से आवाज़ लगा रहा हूँ, ना समझ उसे इंतहा से मौसूम कर देते हैं। परसों मुलाकात है और हम अभी से तैयार बैठे हैं। तुम्हारा राजा।